नाजरीन, आज एक ऐसा वाक़या, एक ऐसा दर्दनाक सानिया आपके साथ शेयर कर रहे हैं जिसे जब भी हम याद करते हैं तो आंखें बेख्तियार छलक पड़ती हैं। ये 27 दिसंबर 2007 की उदास शाम थी। मैं रोज़नामा औसाफ इस्लामाबाद के मैगज़ीन सेक्शन में मौजूद था। मेरे साथ हमारे दोस्त भी थे और हम रूटीन का काम कर रहे थे। उस दिन रावलपिंडी के लियाकत बाग में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जलसा भी था और टीवी चैनल्स पर उनकी लाइव तकरीर भी दिखाई जा चुकी थी। उसके बाद रूटीन के काम बढ़ रहे थे कि अचानक ये खबर आई। हमारे रोज़नामा औसाफ के रिपोर्टर ने रावलपिंडी से खबर दी कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जलसे में धमाका हो गया है। उसके बाद हर कोई टीवी चैनल्स के सामने बैठ गया। उस दिन शाम पहले से ही उदास थी। इस्लामाबाद में अफसरदगी का आलम था, हू का आलम था, सोग का आलम था। और लोगों को जब ये पता चला कि मोहतरमा के जलसे में धमाका हुआ है तो लोग टीवी चैनल्स के आगे बैठ के, हम भी ये जानने के लिए बेताब थे कि क्या हुआ है। फिर हमारे रिपोर्टर ने थोड़ी देर बाद ये इतला दी कि मोहतरमा जख्मी हुई हैं और सेंट्रल अस्पताल रावलपिंडी उनको भेज दिया गया है। ये ऐसी खबर थी जो हर एक पर क़यामत बनकर टूटी और लोग परेशान हो गए। हमने अपनी आंखों से देखा, लोग ज़ारो कतार रो रहे थे। थोड़ी देर बाद रावलपिंडी के सेंट्रल अस्पताल से वो खबर आई जिसने हम समेत सबको हिला कर रख दिया। खबर ये थी कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हो गई। और उसके बाद जो हमने देखा वो नाकाबिले यकीन था। हमने फिर खुसूसी रंगीन एडिशन रोज़नामा औसाफ का शाया किया और उस पर मैंने खुद, मेरे साथ हमारे मैगज़ीन एडिटर थे तारक मसूद साहब, हमने वो कलर एडिशन, स्पेशल कलर एडिशन तैयार किया जिसमें हमने एक शेर लिखा, निसार में तेरी गलियों के है वतन के जहां, निसार में तेरी गलियों के है वतन के जहां, चली है रस्म के नसर उठा के चले कोई। फैज़ अहमद फैज़ का ये शेर उस दिन उस मौके की मुनासबत से इंतहाई मौजू था। रोज़नामा औसाफ में मैंने अपने दोस्तों को रोते देखा, बिलखते देखा, सिसकते देखा। और जब हम छत पर गए तो मेरे सीनियर मौज़म रज़ा तबस्सुम बेख्तियार रो रहे थे। और फिर हमारे डिप्टी एडिटर थे, बड़े सीनियर साफ़ी, अल्लाह उनको जवार रहमत में जगह दे, CR शमसी साहब को भी मैंने रोते देखा, ऐसे रोते देखा जैसे उनको कोई अपना बिछड़ गया हो। अब पारा में हू का आलम था, हर तरफ अफसरदगी, मायूसी और सोग था। और फिर आहिस्ता आहिस्ता लोग बाहर निकलना शुरू हुए। हम ऑफिस से निकले और सितारा मार्केट की जानिब आए तो नाजरीन, सितारा मार्केट में दरख्त गिराए जा चुके थे, सड़कें बंद हो चुकी थी। हमारी गाड़ी को भी रोका गया, लेकिन जब बताया कि हम जर्नलिस्ट हैं तो फिर हमें छोड़ा गया। और फिर देखते ही देखते पूरे पाकिस्तान में हंगामे फूट पड़े। हम फैज़ाबाद चले गए। रावलपिंडी की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक थी। और फिर जो कुछ सिंध से खबरें मिली, पंजाब से खबरें मिली, पाकिस्तान जल रहा था और लोग दीवानावार जो थे वो कोई गड़ी खुदा बख्श की जानब जा रहा था और कोई रावलपिंडी के सेंट्रल अस्पताल की जानिब। और इसी दौरान नवाज शरीफ साहब के आंसू भी हमने देखे। वो भी रावलपिंडी में उस दिन जलसा करने आ रहे थे तो उनको भी हमने रोते देखा, बिलखते देखा। पूरा पाकिस्तान रो रहा था बगैर किसी सियासी तफरीक के। लोगों को पता था कि आज मरने वाली कोई आम आदमी खातून नहीं है, ये दुख्तर मशरक है, पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म, मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म, इतनी अजीम खातून बेनज़ीर वाकई बेनज़ीर थी। और फिर 3 दिन जो पाकिस्तान में तशद्दुद हुआ, बैंक जले, बैंक लूटे, गाड़ियाँ लूटी, गाड़ियाँ जली, अरबों खरबों रुपए का नुकसान हो गया और अवाम बिखरे हुए थे। बिलखुसूस सिंधी अवाम जो थे वो बिखरे हुए थे। उन्होंने कहा था कि रावलपिंडी से हमारा दूसरा जनाजा आया है। पहला जनाजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो का और दूसरा बेनज़ीर भुट्टो का। उनकी बातों में उनके गिले बड़े जेन्युइन थे। लेकिन फिर आसिफ ज़रदारी ने वो एक तारीखी जुमला कहा, उनकी ज़ात, उनके कैरेक्टर्स, उनकी तर्ज सियासत से लोग इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन वो जुमला मौके की मुनासबत से बड़ा अजीम जुमला था, बड़ा मोतबर जुमला था कि पाकिस्तान खपे। वो नारा लगा तो हालात कंट्रोल में आए, वरना हालात आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके थे। परवेज़ मुशर्रफ साहब की आमरीत थी और पाकिस्तान जल रहा था।
ہم نے اپنی آنکھوں سے وہ مناظر دیکھے جن مناظر کو بیان کرنا تقریباً ناممکن تھا۔ ہمارے دوست راجہ شفقت عباسی صاحب بھی اس جہاز میں تھے جو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی ڈیڈ باڈی کو یہاں سے لاڑکانہ لے کر گیا، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ کتنا بڑا جنازہ تھا، کتنا بڑا سوگ تھا، بڑے بڑے لوگ مرے ہیں، لیکن ناظرین ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی گئی ہے، بڑے پاکستان کی ہسٹری میں بڑے لوگ مرے ہیں، لیکن جو درد کی کیفیت تھی بے نظیر بھٹو کی موت پر، وہ درد کی کیفیت شاید نہ اس سے پہلے کسی نے دیکھی نہ بعد میں شاید کوئی دیکھے گا۔ بے نظیر عظیم تھی۔ بے نظیر کا جو مطلب ہے بے مثل، بے مثل، بے مثال، وہ واقعی بے مثال تھی۔ جس نے اس کو قریب سے دیکھا، جس نے گفتگو کی، اس کو اندازہ ہے کہ وہ کتنی معتبر تھی، اور جس نے اس کی لیڈرشپ کے بارے میں دیکھا، سنا، آج بھی لیڈرشپ ہے، آج بھی سیاستدان ہیں، آج بھی خواتین رہنما جو ہیں وہ سیاست کر رہی ہیں، لیکن جو کچھ بے نظیر میں تھا وہ شاید کسی اور میں نہ ہو۔ ان کے بیٹے ہیں، آصفہ کو جب ہم دیکھتے ہیں تو بے نظیر کی ایک جھلک ان میں نظر آتی ہے، لیکن وہ جھلک ہی ہے، باقی بے نظیر والی خوبیاں بے نظیر کی تربیت بھٹو نے کی تھی، عظیم بھٹو نے۔ اور جب لوگ اکثر بلاول بھٹو پہ تنقید کرتے نظر آتے ہیں تو مجھے یہ وہ لمحات یاد آ جاتے ہیں کہ جب بے نظیر بھٹو بلاول کی انگلی پکڑ کر ان کو چلاتی ہیں، لوگ یہ بھول جاتے ہیں کہ بلاول بھٹو کی تربیت کس نے کی، اس کی ماں کون ہے، اس کا نانا کون ہے، لوگ یہ بھول جاتے ہیں۔ بہرحال آج کا دن پاکستان کی تاریخ میں سوگ کا دن ہے۔ آج 27 دسمبر شام، جس وقت ہم یہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں، تقریباً اس سے تھوڑی دیر پہلے بے نظیر بھٹو کی شہادت ہو چکی تھی۔ المیہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کے بعد حکومت میں بھی آئی، ایک دفعہ مخلوط حکومت کا بھی حصہ بنی، آج کل بھی وہ سمجھ لیں حکومت میں ہیں، سندھ اس کے بعد ان کے پاس مسلسل ہے، لیکن بے نظیر کے قاتل نہیں پکڑے جا سکے، بلکہ جن لوگوں پر شک کیا گیا وہ بھی مارے گئے۔ کیونکہ پولیٹیکل سیکرٹری نعید خان کو علیحدہ کر دیا گیا، صفدر عباسی کو علیحدہ کر دیا گیا۔ نعید خان اور مخدوم امین فہیم اس گاڑی میں سوار تھے، اور پھر جب عوام کا جوش دیکھا، نعرے دیکھے، تو بے نظیر بھٹو صاحبہ جن کو پہلے ہی سیکیورٹی تھریٹ تھا، وہ گاڑی سے باہر نکل آئیں اور پھر سنائپر نے ان کو شہید کر دیا۔ بہرحال یہ ایک ایسا سانحہ ہے جس کو پروب کرنا ضروری ہے۔ بے نظیر کو مارنے والے کون تھے، سیکیورٹی تھریٹ کس نے دیا، اس کے قاتل کون تھے، یہ آج تک یہ معمہ حل نہ ہو سکا۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی اس پر خاموشی اختیار کر لی گئی ہے، لیکن ناظرین یہ بات طے ہے کہ جب بھی تاریخ لکھی جائے گی، پاکستان کی سیاسی تاریخ دونوں باپ بیٹی کا تذکرہ کیے بغیر قطعاً مکمل نہیں ہوگی۔ جس طرح باپ پاکستان کا قائد اعظم کے بعد پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر تھا، اسی طرح بیٹی بھی بے مثل تھی، عظیم رہنما تھی، پاکستان کی نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کی۔ اور بے نظیر بھٹو میں بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ اپنے ورکرز کے ساتھ براہ راست رابطے میں رہتی تھی۔ بہرحال آج 27 دسمبر ہے، دعا کرتے ہیں ہم کہ اللہ پاک ان کو جوار رحمت میں جگہ دے، اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کے قاتلوں کو بے نقاب کرے اور ان کو قرار واقعی سزا ملے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔